बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यार, आप लोगों से बहुत पहले भी एक रिक्वेस्ट की थी कि सलाम का जवाब देना बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन शायद आप गोल्ड में इतने ज़्यादा खो गए हैं कि आपको कमेंट में जवाब लिखना, आप समझते हो कि वो जवाब लिखने से अंकल को बहुत सारे डॉलर्स आ जाएंगे, तो क्यों ना जवाब ना लिखें कि अंकल इसी तरह गरीब रहें। तो आप जवाब लिख भी दोगे तो तब भी डॉलरों में फ़र्क नहीं आएगा, आपकी ज़ात में बड़ा अच्छा फ़र्क आ जाएगा। आप खुश हो जाओगे क्योंकि अल्लाह की रहमत आप पर भी आएगी। बहरहाल, ये अपनी अपनी सोच की बात है। बहुत बहुत अजीब लोग हैं। एक दफ़ा मैंने कहा था तो किसी ने कहा जी ये पैसे हासिल करने के लिए कर रहे हैं, बताएं। अच्छा खैर, आज बहुत इम्पोर्टेंट डाटा है। सबसे पहले इस दुआ के साथ, ठीक है, इस पे भी आमीन लिख दीजिए कि अल्लाह ताला आपको आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए। और ये जो डाटा वाटा आता है या इस किस्म के जैसे भी गोल्ड के ऐसे हालात होते हैं जो कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड होते हैं, बाज़ औक़ात तो नामुमकिनात वाले मामलात भी नज़र आ रहे होते हैं। आप उस जिस चीज़ को नामुमकिन समझ रहे होते हैं वो मुमकिन हो जाता है, और बड़े बड़े अंदाज़े फ़ेल हो जाते हैं। हम जैसे बुज़ुर्गों के अंदाज़े फ़ेल हो जाते हैं जिन्होंने काफ़ी अरसा हो गया, जिनको रात को सोते हुए भी गोल्ड के रेट्स ऊपर नीचे हो रहे होते हैं। तो उन लोगों को अगर अंदाज़े सही नहीं हो पाते तो आप लोगों को कैसे होते होंगे। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हर फ़ैसला आपका आपके फेवर में करे, आप जैसा सोचें वैसा हो जाए। अल्लाह ताला आपके अंदर आपके ऊपर इतनी रहमत करे, क्योंकि देखें कारोबार वैसे ही नहीं है। काफ़ी लोग परेशान हैं, यही ज़रा इस्तेमाल कर रहे हैं गोल्ड ट्रेडिंग का, गोल्ड में इन्वेस्टमेंट का। बच्चियां ख़ास तौर पे बहुत परेशान हैं क्योंकि उनके जो हस्बैंड्स हैं या उनके जो जो भी उनकी इनकम के सोर्सेज हैं वो लिमिटेड रह गए हैं, अखराजात बहुत बढ़ गए हैं। तो लिहाजा ये मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को काफ़ी दे। जो आपके जो ये जो हमने बनाए होते हैं लेवल्स, वो आपकी स्क्रीन पे मैं शुरू में ही अब दे रहा हूँ, ताकि आप लोग ये ना सोचें कि अंकल आखिर में देते हैं तो कि जी सारी वीडियो देख लें। लेकिन रिक्वेस्ट ये है कि सारी वीडियो देखा करें, आपके फ़ायदे के लिए है, इसमें कोई आपका नुकसान नहीं है। हाँ, मेरा ज़रूर फ़ायदा है कि मेरी वीडियो ज़्यादा लोगों तक यूट्यूब भेज देता है। गोल्ड 2459 पर इस वक्त चल रहा था, और लेवल भी आप याद रख लीजिएगा 2458 का मैंने पहला लेवल दिया हुआ है, नज़र आ रहा है आपको। कल भी यही दिया था और इधर से आपने काफ़ी कमा भी लिया था। खैर, अभी जो गोल्ड का रेट चल रहा है वो 2,57,370 में बाइंग और 2,57,970 में सेलिंग। रवा 2,55,270 में बाइंग, 2,55,870 रुपये में सेलिंग। लो इसका 2455 गया है और हाई इसका 2472 गया है। दोबारा से ट्रेडिंग में बताऊंगा। इम्पॉर्टेंट डाटा जो है वो 5:30 पे है। यूएसए का यानी अमेरिका का कोर सीपीआई नंबर्स है, फिर यूएसए का सीपीआई नंबर्स, और फिर यूएसए का सीपीआई ईयरली नंबर्स हैं, यानी इन्फ्लेशन डाटा मौजूद है आज के दिन। जो जैसा भी आएगा वो तो बात की बात है। देखिए, मैंने कल आपको रात को भी अपने ग्रुप में बहरहाल ये कहा था कि मार्केट नीचे जाने का इम्कान बहरहाल है। 70 रेजिस्टेंस तोड़ नहीं रहा और वो उसको बहुत मजबूत रेजिस्टेंस बनाया, तो ये 50s में भी जा सकती है, और आप देख लीजिए कि 50 में चली गई। यही हमारे, देखें, हम प्रोबेबिलिटी का काम करते हैं कि क्या मुमकिन हो सकता है, और हुआ। तो अब आप ये देख लीजिएगा कि कहाँ पर आकर ये मार्केट फिर बाउंस बैक हो रही है, लेकिन आज सारा दिन इसको नीचे ही रहना चाहिए, ठीक है। तो आप में से जिन्होंने बिल्कुल ही बाइंग नहीं की हुई, तो वो तो ज़रूर 50% करके आज का दिन रिस्क ज़रूर लें, 25 to 50%। क्योंकि अगर सीपीआई नंबर्स ज़्यादा आ गए, यानी कि गोल्ड के फेवर में ज़्यादा हो गए, तो फिर आप यकीन कीजिए
کہ گولڈ اچھی خاصی جمپ بھی لگا سکتا ہے۔ آج کے دن کے لیے میں نے کافی لوگوں کو بیچنے سے بھی روکا کہ نہیں اپنا، ہاں یہ ضرور ہے کہ میں ایک بات اپنی ٹیکنیکل انداز سے سوچتا ہوں کہ میرے پاس فرض کریں 100 روپے ہیں تو میں 50 سے 70 روپے کی جو چیز ہے وہ خریدوں اور 30 روپے اپنی جیب میں رکھوں، یعنی 30% تو کم از کم اپنے پاس 25% 30% اپنے پاس رکھوں۔ کیش ہونا چاہیے ہر وقت۔ ہماری جو کیپیسٹی ہے فرض کریں تو ہم وہ 100% کہتے ہیں، 100% سے مراد یہ ہونی چاہیے کہ آپ نے 75% کو 100% کہہ دیں اور 25% کیش آپ کے پاس فالتو رکھی ہونی چاہیے تاکہ آپ اسے ایوریج بنا لیں۔ آج کا ڈیٹا اگر گولڈ کے فیور میں نہیں آتا پھر آپ کیا کریں گے؟ سوالات اپنے آپ سے بھی کر لیا کریں کبھی کہ میں کیا کروں گا اگر 5000 گولڈ یہاں سے گر جائے، پھر آپ کیا کریں گے؟ یہ کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، صرف فائدے کو ایک سائڈ کو دیکھ کر چلنا کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ دوسری سائڈ کو ضرور دیکھیں، رسک بہت زیادہ ہوتا ہے، آپ پھنس جاتے ہیں۔ ایکچولی آپ امیر لوگ ہیں یار، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا آپ لوگوں کے لیے جو بڑی لاٹس لیتے ہیں، ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جو چھوٹے ہیں نا وہ بیچارے پھنس جاتے ہیں۔ ان کو تو بس سمجھیں کہ وہ ٹینشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور میری نگاہ میں وہ کاروبار جو آپ کو ٹینشن دے رہا ہو، بے شک وہ فائدے میں جا رہا ہو، وہ نقصان دہ ہے، اس لیے کہ آپ تو بیمار ہوتے جا رہے ہیں۔ تو لہٰذا ایسا کیا کریں کہ جس میں آپ بالکل ایزی رہا کریں۔ اچھا جی، اب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا۔ ٹریڈنگ کے حوالے سے ہمارے جو گروپ کے اندر آپ ضرور آئیے۔ ہمارے گروپ میں 2455 سے بائنگ لی گئی ہے اور ابھی بائنگ چل رہی تھی، ٹھیک ہے، اور اچھا ہم نے کل بھی بڑا اچھا فائدہ اٹھایا۔ آپ لیولز دیکھ لیا کریں، جو لیولز آج کے بنائے ہیں وہ ہیں 71 سے 73، بلکہ آپ اسے 73 ہی کر لیجئے، 2488 2502، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ آپ کا لیولز ہیں، ٹھیک ہے، اور 2458 to 56، ویسے 58 ہی سمجھیے گا، اسے ریزسٹنس 2428، اس کا بڑا گیپ دیا میں نے، $30 تقریباً گیپ دے دیا نیچے کی طرف۔ کیوں دیا یہ وقت بتائے گا۔ 2415 اس کا تیسری جو ہے وہ سپورٹ ہے، یہاں سے ہم بائنگ کریں گے اور ریزسٹنس سے ہم سیلنگ کی طرف جانے کی کوشش کریں گے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، ایس ایل کے بغیر نہ کیجیے گا، ایس ایل کے بغیر کرنے والے مجھے رات کو روزانہ پیٹتے ہیں، ماتم کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور سلور 27.63 پہ ہے، 28.20 پہ ہم پھر اسے سیلنگ کی طرف دیکھیں گے۔ آج جو ڈیٹا آئے گا وہ اتنا خطرناک تو ہے ہی ہے کہ مارکیٹ کو الٹ پلٹ کر دے، لیکن جب یہ اوپر جائے تو اوپر کے جو آپ کو لگے کہ پیک لیول ہے اور مارکیٹ میں والیوم کم ہونے لگا ہے، وہاں سے آپ نے اس کو پھر سیلنگ میں ٹرائی کرنا ہے۔ اب وہ والا لیول تو میں آپ کو نہیں دے سکتا، اس لیے کہ اگر میں وہ والا لیول دوں تو میں تو پھر بچوں آپ میں سب میں $1000 بانٹ دوں، کیونکہ امیر ہو جاؤں نا، میں امیر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ ڈیٹے کا آپ کو 100% کچھ نہیں بتا سکتا۔ تو سلور 27.63 پہ ہے اور 2805 روپے میں بائنگ، 2855 روپے میں سیلنگ۔ اچھا جی، اور ڈالر 280 روپے 50 پیسے میں۔ اسٹاک ایکسچینج کا کل جو رزلٹ تھا وہ -102 تھا۔ آئل 77.39 پہ چل رہا ہے، اگین ہم اس کو 78.50 پھر 78.95 سے اس کو سیلنگ کی طرف دیکھیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔